दोस्तों, कभी आपने ये सोचा है कि आज दुनिया में लाखों करोड़ों फाउंडेशन होने के बावजूद भी दुनिया में इतनी गुर्बत क्यों है? इतनी ज़्यादा फाउंडेशन और इतनी ज़्यादा ज़कात देने के बावजूद भी लोग गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यार, पाकिस्तान में कितनी गुर्बत हो गई है? 30% से ऊपर चली गई है। ये शायद मुझे इतना इल्म नहीं है कि कितने परसेंट है, लेकिन मेरे अंदाजे के मुताबिक 30% से ऊपर है पाकिस्तान में गुर्बत। हालांकि यहाँ पर इतनी ज़्यादा तंजीमें काम कर रही हैं, इतनी ज़्यादा हज़ारों की तादाद में फाउंडेशन है, हर दूसरा बंदा फाउंडेशन खोल कर बैठा हुआ है, फिर भी गुर्बत ख़त्म नहीं हो रही। आज मैं आपको बताता हूँ कि सबसे बड़ी वजह गुर्बत ख़त्म ना होने की क्या है। पहले वाले लोग, एक दौर मुसलमानों में ऐसा भी था कि लोग ज़कात लेकर घूमते थे, यानी कि ज़कात देने के लिए वो ऊँट लाद कर पूरा शहर, पूरा मोहल्ला, पूरा यानी कि इलाका छान मारते थे। उनको ज़कात लेने वाला बंदा नहीं मिलता था। भाई, लोग इतने उस वक्त यानी कि उस टाइम के अमीर थे, ज़कात लेने वाला बंदा नहीं था। भाई जाना, उस वक्त तंजीमें नहीं थी, उस वक्त फाउंडेशन नहीं थी। क्यों? उस वक्त के लोग लॉयल थे, उस वक्त के लोगों के अंदर ईमान था। एक मैं आपको छोटी मिसाल दूंगा कि आज बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बड़े उर्ज पर चल रहा है, उसमें कितने गरीब लोगों को पैसे मिलते हैं? 60%, 70%। बाकी वही अमीर तबका, वही जिनके पास मुरब्बे ज़मीनों के हैं, उनके घर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा जाता है। गुर्बत कैसे ख़त्म होगी, मुझे बताओ। पहले दौर में लोग ईमानदार थे, जो हकदार होता था वो लेता था, जो हकदार नहीं होता था वो कहता था कि भाई जान, मेरी इस टाइम की है, यानी कि फजर की है, दोपहर की मेरे पास आ जाएगी। जिनके पास फजर की नहीं है उनको ये चीज़ दे दो। आज हम सालों का अनाज जमा करके रखते हैं, फिर भी हम बड़ी परेशानी में होते हैं। यार क्या होगा, हमारा साल कैसे गुजरेगा? ईमान की कमी है, ईमान बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं हमारे। ईमान हमारे अंदर ना होने के बराबर है। एक बात और भी है, फाउंडेशन जो कि लाखों करोड़ों रुपए जमा करती हैं और गरीबों में तकसीम करती हैं। मेरा ज़ाती ख्याल है, मेरा एक पर्सनली एक ख्याल है कि अगर करोड़पति लोग फाउंडेशंस को फितराना या फिर ज़कात देने की बजाय डायरेक्ट गरीबों में तकसीम कर दें तो शायद गुर्बत ख़त्म हो सकती है। लेकिन जब फाउंडेशन में जाता है, फाउंडेशन, मुझे नहीं पता कि फाउंडेशन वाले कैसे ज़कात को तकसीम करते हैं, लेकिन मेरा एक सवाल है यार, इतनी ज़्यादा फाउंडेशन होने के बावजूद भी गुर्बत क्यों है? क्या गुर्बत आबादी ज़्यादा होने की वजह से हो गई है? तो यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि खालिक ने खुद फरमाया है कि मैं जिसको भेजता हूँ उसका रिस्क भी उसके साथ भेजता हूँ। अगर मेरे हिस्से का रिस्क मेरे साथ आया है तो मैं गरीब क्यों हूँ? अगर मेरे हिस्से का रिस्क मेरे साथ आया है तो फिर मैं गरीब क्यों हूँ? मैं एक एक निवाले को तरस क्यों रहा हूँ? मैं काम भी करता हूँ, मैं नौकरी भी करता हूँ, मैं पैसे भी कमाता हूँ, फिर भी मैं गरीब हूँ। क्यों? मैं मजदूरी भी करता हूँ, मैं रोज़ाना की बुनियाद पर पैसे भी कमा रहा हूँ, फिर भी मैं गरीब हूँ। क्यों? क्योंकि वसाइल पे बेगैरत लोग काबिज होकर बैठे हैं। फाउंडेशन जो कि करोड़ों रुपया लेती हैं, करोड़ों रुपया डोनेट किया जाता है इन फाउंडेशंस को पूरे ईमान से। ये लोग कभी भी, मुझे नहीं लगता कि ये पैसे आगे तकसीम करते हैं गरीबों में। अगर गरीबों में अच्छी तरह से पूरे ईमान से पैसे तकसीम किए जाते या आगे लेने वाले ईमानदार होते तो गुर्बत नहीं होती, कभी नहीं होती। आज आपको फुटपाथों पे सोते हुए गरीब लोग ना दिख रहे होते। सबसे बड़ी वजह यही है कि ईमान ख़त्म है। न लेने वाले में ईमान है, न देने वाले में ईमान है। अगर मेरे पास करोड़ रुपया है कि मैंने ज़कात देनी है करोड़ रुपया, मैं फाउंडेशंस को देने की बजाय खुद जाऊँ इलाके में, अपने इलाके में, अपने रिश्तेदारों में, अपने शहर में जाऊँ, वहाँ पर गरीब लोगों को देखूँ, पर्सनली जज करूँ, फिर मैं ज़कात दूँ, फिर मैं देखता हूँ कैसे कोई गरीब रहता है। आज किसी के पास टाइम नहीं है कि वो गरीब के पास जाकर अपना थोड़ा सा टाइम गुजार सके। अगर कोई जाता ही है तो सिर्फ तस्वीरें बनाने के लिए, हमारी पिक्चर सोशल मीडिया पे वायरल हो जाए। और ये जो फाउंडेशंस हैं, ये वायरल होने के लिए क्या कुछ नहीं करती, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। ये 2 हाथ नहीं 4 हाथों से पैसा इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं कि भाई कोई डोनेट करे, वहाँ से पैसा आए, सोशल मीडिया से पैसा आए, हुकूमत से पैसा आए, हर जगह से ये पैसा इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। आगे 60% लोगों को देते हैं, बाकी खुद खा लेते हैं।
اگر میرے پاس کروڑ روپیہ ہے، میرے پاس مجھے کسی نے کروڑ روپیہ ڈونیٹ کیا، ٹھیک ہے، میں ایک فاؤنڈیشن چلا رہا ہوں، جب کسی کے جیب میں پیسے جاتے ہیں اس کا دل کرتا ہے کہ میں آگے پیسے کسی کو دوں؟ نہیں کرتا، چاہے جتنا بڑا ایماندار بندہ کیوں نہ ہو، جب اس کی جیب میں پیسے جائیں گے اس کا ایمان ڈگمگائے گا، رات کو سوئے گا، اس کو نیند نہیں آئے گی، بھائی یہ پیسے میں خود کیوں نہ رکھ لوں۔ اب اگر وہ آگے دے گا تو ان لوگوں کو دے گا جو ڈیزرو نہیں کرتے ہوں گے۔ ہاں 30% 40% ڈیزرونگ کو ملتے ہیں، لیکن باقی کیوں نہیں دیتے ڈیزرونگ لوگوں کو؟ یہ خود غریبوں کے پاس جا کر ان کے پاس ٹائم اسپینڈ کیوں نہیں کرتے؟ یہ جو ملینئرز ہیں، بلینئرز ہیں، یہ خود کیوں نہیں دیتے غریبوں کو جا کر؟ خود پیسہ کیوں نہیں دیتے؟ زکوٰۃ یا فطرانہ یا کچھ بھی غریبوں کو خود جا کر دیں۔ ڈونیشن کیوں کرتے ہیں ان فاؤنڈیشنز کے لیے؟ میرے حساب سے یہ جو فاؤنڈیشن ہے یہ سب کا سب فراڈ ہے، جھوٹ ہے۔ اگر اس ٹائم کے لوگ جو فاؤنڈیشنز کے بغیر کام کرتے تھے تب غربت نہیں تھی، اب فاؤنڈیشن کروڑوں کی تعداد میں ہے لیکن غریبوں کی تعداد اربوں میں ہے۔ آج بھی لوگ بھوکے سو رہے ہیں، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ بھائی جب تک آپ لوگ خود اپنے ہاتھوں سے غریبوں تک چیز نہیں پہنچاؤ گے، اپنے بے شک اپنے نوکروں کو بھی دو گے نا آپ، وہ بھی جسٹیفائی ہے، لیکن جب آپ کسی فاؤنڈیشن میں دو گے یا کسی تیسرے بندے کے ہاتھ میں دو گے پیسے، وہ کبھی بھی حقدار تک نہیں پہنچیں گے۔ اس میں 10%، 20%، 30% حقدار تک پہنچے گا، لیکن 70%، 50% یا 60% ضرور نان ڈیزرونگ لوگ لے جائیں گے۔ اور سب سے بڑی غربت کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ جو لوگ کما رہے ہیں، جو لوگ بہت زیادہ ان کے پاس پیسہ ہے، وہ غریبوں میں صحیح طرح سے تقسیم نہیں کر رہے۔ خالق فرماتا ہے کہ میں نے ہر بندے کا رزق اس کے ساتھ بھیجا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ آ رہا ہے، یعنی کہ آپ کے پاس آپ کی ضرورت سے زیادہ پیسہ آ رہا ہے، تو سمجھ جاؤ کہ اس میں کسی اور کا حق ہے۔ اللہ نے آپ کے ہاتھ میں کسی اور کا رزق بھیجا ہے۔ اگر آپ نہیں دو گے تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اگر نہیں دو گے تو اس کے اثرات بھی، رزلٹ بھی آپ بھگتو گے، لیکن آپ کو دینا چاہیے کیونکہ وہ آپ کی ضرورت سے زیادہ آ رہا ہے۔ جہاں پر ضرورت سے زیادہ پیسے کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی ذہانت کے بلبوتے پر مل رہا ہے، ان کے کام کی وجہ سے، نہیں، اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں ہے۔ اس میں کمال ہے تو اس بندے کا ہے جو کہ اپنا رزق لے کر آیا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے رزق میں اتنی برکت ڈال دی ہے، لیکن آپ اس بندے تک اس کا حق پہنچاتے ہی نہیں ہیں، اس بندے کا حق کوئی اور لے جاتا ہے، تو پھر غربت تو آنی ہی آنی ہے۔ پھر تو غربت نے اپنا کام دکھانا ہی دکھانا ہے۔ آج کے ارب پتی لوگ اگر غریبوں میں اچھے سے پیسہ تقسیم کریں یا ان میں اناج تقسیم کریں تو غریب نہیں رہے گا، کوئی غریب نہیں رہے گا یار۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ میں نے ایک انسان کو اگر پیدا کیا تو اس کے رزق میں نے اس کے ساتھ بھیج دیا ہے، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ بھوکا سو جائے یا کوئی بھوک سے مر جائے یا بندہ غربت سے مر جائے۔ آج دیکھ لو ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے، تو غربت کی وجہ سے خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ، غربت کی وجہ سے خودکشیاں کر رہے ہیں، اور لوگوں کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی میرے بھائی۔ کتنا بڑا ظلم ہے، ظلم۔ فاؤنڈیشن والوں کہاں مر گئے ہو؟ اربوں روپیہ لیتے ہو سالوں کا، اربوں روپیہ لیتے ہو، پھر بھی لوگ خودکشیوں سے مر رہے ہیں، غربت سے مر رہے ہیں۔ اگر اب کوئی یہ کہے کہ وہ تو دیتے ہیں، وہ دیتے ضرور ہیں لیکن ڈیزرونگ کو نہیں دیتے۔ ہمارے ادھر ہی معاشرے میں، ہمارے ادھر ہی علاقے میں اتنی بہت ساری مثالیں ہیں کہ بے نظیر والے پیسے وہ لوگ لے رہے ہیں جو کہ حقدار ہی نہیں ہیں۔ جو غریب ہیں وہ آج بھی بھوکے سو رہے ہیں، ان کے لیے آج بھی عید کے کپڑے لینے کے پیسے نہیں ہیں۔ وہ آج بھی اپنے حق کے لیے لوگوں کی راہ تک رہے ہیں۔ کوئی تو ہوگا جو ان کو حق دلائے گا، لیکن کوئی ایسا مسیحا پیدا ہی نہیں ہوگا۔ یہاں پر لوگ ایک دوسرے کا حق چھین کر، ایک دوسرے کا حق مار کر خود امیر ہونا چاہتے ہیں، لیکن غریب پس گیا ہے، غریب غربت سے مر گیا ہے، غریب تر ہو گیا ہے، اور امیر تر ہو گیا ہے۔ کاش کہ اللہ کوئی ایسا مسیحا بھیجے جو کہ مساوی حقوق دینے میں اپنا اہم کردار ادا کرے۔